बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम QD विद शायर नदीम अहमद के साथ आपका मेज़बान हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, इसराइल की ईरान के ख़िलाफ़ बिलाजवाज़ नाजायज़ जारियत और ईरान की जवाबी कार्रवाई के बाद दोनों मुल्कों में भरपूर जंग जारी है और वह मिज़ाइलों और फ़ज़ाई हमलों के ज़रिए एक दूसरे के अहदाफ़ को न सिर्फ निशाना बना रहे हैं बल्कि इस जंग का दायरा वसी तर होने के आसार भी नुमायाँ होते जा रहे हैं। इस सूरत हाल में एक तरफ अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं तो दूसरी जानब ये अंदिया भी दे रहे हैं कि इस जंग में अमेरिका भी शामिल हो सकता है। अगर ऐसा हुआ तो पूरी आलमी इंसानी बरादरी को बड़े पैमाने पर जानी व माली नुकसानात और माशी तबाही की शक्ल में नहायत संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। इसलिए ही जंग रोकने की कोशिश हो रही है, लेकिन ये कोशिश कहीं कामयाब होती दिखाई नहीं दे रही है। क्या ये जंग रुक पाएगी? इस पर इजहार ख्याल के लिए आज हमने सहाफ़ी कॉलम निगार तजियाकार जनाब शायर नज़ीर चौधरी साहब को दावत दी है, जो कि वीडियो लिंक पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं। हम इनके इंतहाई शुक्रगुजार हैं कि प्रोग्राम में अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाल कर शरीक हो रहे हैं। शायर नज़ीर चौधरी साहब, जंग इस वक्त अपने अरूज पर है और इसराइल अपनी मुकम्मल जारियत दिखा रहा है, अमेरिका पुष्पनाही कर रहा है और दोगली पॉलिसी इख्तियार कर रखी है। क्या आप समझते हैं कि इस जंग में, जैसा कि उसने अंदिया दिया है, अमेरिका भी शामिल हो सकता है और यह जंग तीसरी आलमी जंग में बदल सकती है? बहुत बहुत शुक्रिया शायर नदीम साहब। ये आज के दौर का बड़ा एक हॉट इशू है और इसमें जो आपका सवाल है मैं उसी की तरफ आता हूँ। आपने ये कहा कि क्या अमेरिका जो है उसने अंदिया दे दिया है, लेकिन क्या वो जंग में शामिल हो चुका है? तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक ऐसा लॉलीपॉप है जो इस्लामी दुनिया के अलावा यूरोपीय मुल्कों को भी अमेरिका बड़े अरसे से देता आ रहा है। ये किसी से ढकी छुपी बात नहीं है कि अमेरिका हमेशा से इसराइल के साथ रहा है। इसराइल सांस भी उसकी मर्जी के बगैर नहीं लेता और अमेरिका भी इसराइल की मर्जी के बगैर सांस नहीं लेता। दोनों के आपस में बड़े गहरे मुफादात हैं, दोनों एक दूसरे के लिए जिंदा हैं और इसकी कई एक मिसालें हैं कि बहुत सारे जो अपना जो इलाकाई तौर पर अपना तसल्लुत कायम रखने के लिए जो ड्रावा है अमेरिका का सबसे बड़ा इसराइल है, इस्लामी दुनिया को काबू करने के लिए, इस्लामी दुनिया को डराने के लिए, और फिर उनसे डराकर वो खित्ते में खुद भी अड्डे लेकर बैठ जाता है। लिहाजा मैं नहीं समझता कि बराह रास्त अगर आप जिसे कहते हैं कि जी अमेरिका इन्वॉल्व है या नहीं है, यानी कि अमेरिका खुद अपने हथियारों के साथ वहां आ चुका है या नहीं है, तो इसका भी एक आप देख लें कि अमेरिका इस खित्ते में अभी तक मौजूद है, उसके तैयारे भी मौजूद हैं, मिसाइल भी मौजूद है, उसका डिफेंस सिस्टम भी मौजूद है। यूक्रेन से उठाकर उसने यहाँ पर भेजना शुरू कर दिया है। अमेरिका से ये इतलात आ चुकी हैं कि वहाँ से तकरीबन 200 के करीब उसके जंगी तैयारे जो हैं वो उस तरफ उड़ान भर चुके हैं। लिहाजा अमेरिका पहले से तैयार था, अमेरिका तैयार है और अमेरिका तैयार रहेगा। ईरान के खिलाफ जो है जो ईरान को लेट डाउन करने के लिए, उसको धमकाने के लिए, उसको कि किसी तरीके से हम ईरान को अपने ज़ेरे तसल्लुत कर लें, उसके लिए उसको ये लॉलीपॉप देता है कि हम आपके साथ मुज़ाकरात करेंगे और उस मुज़ाकरात की आड़ में एक तरफ जो ईरान को अपना स्लो एक्शन की तरफ रखता है, लेकिन दूसरी तरफ जो रैपिड रिएक्शन के लिए वो इसराइल को शह देता है और वो ईरान पे जाके हमले कर देता है। ये जो बातें सोचने वाली हैं हमारी इस्लामी दुनिया को भी, मगरबी दुनिया को भी, और कि अमेरिका तो इसमें बराह रास्त इन्वॉल्व है। बाकी उसका अपना एक सियासी हथकंडा है कि वो कह रहा है कि हम जी खुलकर अभी इस जंग का हिस्सा नहीं बने और उम्मीद है कि ये जंग रुक जाएगी। ये जंग अगर रोकनी होती तो ये होती क्यों? तो अमेरिका जो है वो चेक कर रहा है बुनियादी तौर पर कि मैं ये समझता हूँ कि इस्लामी मुल्कों की उस ताकत को कि किसके पास कितनी एटमी कुव्वत है। उसके बाद अमेरिका अपना एक नया एजेंडा लेकर आने वाला है कि वो इस इलाके में जहां पर जो है वो पूरी दुनिया में पहुंच चुका है और चीन जो है पाकिस्तान के बलबूते पर इस खित्ते में बहुत आगे जा चुका है। पाकिस्तान उसका बहुत बड़ा इत्तेहादी है और काबिल इत्तेमाद इत्तेहादी है। दोनों की एक दूसरे के साथ बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, तो ये सारी दुनिया को समझ आ चुकी है। शायद साहब आपको याद होगा बरसों पहले भी हम ये बात किया करते थे और मैंने अपनी किताब एक लिखी थी अमेरिकी मार्शल
2002 जी जी जिसके कहा गया था, बहुत सारे थिंक टैंक्स का मैंने हवाला दिया था कि आने वाले साल जो है 20-25 साल के बाद जो अमेरिका का एक नया चेहरा तो हमें सामने आएगा, लेकिन उसमें पाकिस्तान जो है वो अपने इलाके में एक टाइगर की हैसियत से होगा और उसके किए हुए फैसले पूरी दुनिया तस्लीम करेगी, पाकिस्तान की बात मानी जाएगी, जो पाकिस्तान बात कहेगा वो उसको तस्लीम की जाएगी और पाकिस्तान की हाँ में दुनिया के फैसले होंगे। अगर ईरान के और इसराइल के इन मौजूदा जंगी हालात को देखा जाए तो उसके पीछे पाकिस्तान एक बहुत उभरती हुई कुव्वत नजर आ रहा है, जो बज़ाहिर बहुत सारे खदशात भी हम जाहिर कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त जब से हमने इंडिया को शिकस्त दी है, इंडिया को जो अभी तक खून के वो आंसू रो रहा है, तो उसकी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान को पूरी दुनिया में तस्लीम कर चुके हैं सारी दुनिया। तो इसी दौरान ये भी टेस्ट करने की कोशिश की गई है कि ईरान कहाँ खड़ा है, तो ईरान भी इंशाल्लाह सुरखरू होगा, अमेरिका अपनी अफवाज को भेज भी दे, जैसे उसके बॉर्डर पे अफगानिस्तान भी है, वहां पर भी आपको अच्छी तरह पता है कि अगर अमेरिका आ गया तो अफगानिस्तान से भी ईरान के अंदर बहुत सारे ऐसे जहादी कुफ्ते हैं वो दाखिल हो जाएंगी। अगर ये जंग मिसाइलों से या एटम के बाद भी ये जारी रहनी है, ये मुजाहमत है, ये खत्म नहीं होनी, और इसका अमेरिका को पता है। वो कह रहा है कि अभी मैं थोड़ा सा पीछे रहकर इस जंग का जो खेल है, जो एक रोबोटिक खेल है, उसका असल में आप देखिए कि उसकी जितनी भी सॉफ्टवेयर के ऊपर, जंगी सॉफ्टवेयर के ऊपर हाथ तो अमेरिका का ही है ना, तैयारे उसके हैं, मिसाइल नहीं शायद नजीर चौधरी साहब, आज के हमले के बाद ईरान के मिसाइलों के नेतन्याहू ने हाथ खड़े कर दिए और अमेरिका को दावत दी है कि आप हमारे हलीफ हैं, आप हमारे साथ मिलकर जो है अब ईरान के साथ जो है वो जंग करें। अब जब नेतन्याहू उन्हें बुला रहा है तो अमेरिका कब तक किनारा कशी करके कहेगा मैं इसमें हम इसके साथ नहीं हैं, लिहाजा उसे जैसे आप कह रहे हैं, और अब तो वाज़ेह तौर पर उसे आना पड़ेगा, और अगर वो आता है, आना ही पड़ेगा जैसा कि जाहिर हो रहा है, तो फिर क्या ये दो ब्लॉक की जंग जो है वो नहीं बन जाएगी कि एक तरफ पाकिस्तान, चाइना, रशिया और इस्लामी ममालिक कुछ जो हैं वो होंगे, और दूसरी तरफ जो है वो यूरोप और अमेरिका और इसराइल होगा, और लाजमी बात है भारत उसके साथ शामिल होगा। तो आप क्या कहते हैं कि ये दुनिया के लिए एक तीसरी आलमी जंग होती हुई फिर दिखाई देती है आपको? देखिए, ये तीसरी आलमी जंग तो हम इसको कह रहे हैं, लेकिन इसके नतायज जरा गौर आप खुद भी फरमा सकते हैं कि हम 1940 में नहीं रह रहे, ठीक है, ना हम 1914 में हैं, ना हम 1950 में हैं, ये 2025 है, जिसमें एटॉमिक पावर्स जो हैं इन तमाम मुल्कों के पास मौजूद हैं जिनका आपने जिक्र किया, अमेरिका के पास, इसराइल के पास, पाकिस्तान के पास, चीन के पास, रशिया के पास, इंडिया के पास, ये सारे मुल्कों के पास है। लेकिन जो टैक्टफुल जंगे हैं, आप वो भी ये देखें कि पाकिस्तान और जिस खिते में मौजूद है, पाकिस्तान ने जो टेक्निकल गुरिल्ला वॉर्स और जिस तरह के हालात का सामना किया है, ये खिता जो है इन जंगों के अंदर रहते हुए बहुत पक्का हो चुका है। ये चाहे मिसाइल खत्म, जिस तरह आप देखें एटम बम चलेंगे, एटम बम के बगैर तो फिर ये जंग कोई जीत नहीं सकेगा ना, ठीक है। तो एटम को रोकने की कोशिश क्या की जाएगी? क्या एटम चलाने के बाद जापान दुनिया से खत्म हो गया था? कुछ साल लगे और उसके बाद जो है जापान फिर से अपने कदमों पर खड़ा है। तो ये कौमों की तकदीर या मुल्कों की तकदीर जो है ऐसे ही बना करती है, हालात ऐसे भी बिगड़ा करते हैं। लेकिन अमेरिका, अगर आपके ख्याल में कि जैसे आपने कहा कि लगता है वो मैदान में आएगा और उसके साथ खड़े होकर वो जंग लड़ेगा, ये मोर्चों में तो जंग लड़ी नहीं जानी, ये फजाई जंग है, मिसाइलों की जंग है जिसमें एटॉमिक का इस्तेमाल होगा। अगर ये जंग आती है तो चीन तो लाजमी आएगा। चीन को ये पता है कि ईरान के को शिकस्त देने के बाद, इस्लामी कुछ मुल्कों को शिकस्त देने के बाद उसका रुख जो है अल्टीमेटली जो है वो चीन की तरफ होगा, और चीन के साथ पीछे रशिया अब जुड़ा हुआ है। चाहे जो मर्जी डोनाल्ड ट्रंप कह ले कि जी प्यूटन के साथ मेरे बड़े अच्छे ताल्लुकात हो गए हैं, लेकिन इसके बाद जो खित्ते के अंदर जो मामलात हैं वो इतने आसान नहीं हैं। चीन ने जिस तरह से अफगानिस्तान में बड़ा अच्छा एक दोस्ताना एक माहौल कायम कर लिया है, बहुत सारी चीजें उसने वहां पे कंट्रोल कर दी हुई है अफगानियों के साथ मिलकर, तो इन चीजों को नजरअंदाज किसी सूरत में नहीं करना चाहिए कि ये जंग, पहली बात तो ये है कि अगर ये एटॉमिक इस्तेमाल होता है तो एक एटॉमिक की ताबकारी के जो असरात है ना वो बड़े भयानक होंगे, वो किसी पर तो नहीं रहेंगे। तो क्या एटॉमिक पावर्स का जो है अपनी वो इस्तेमाल करेंगे एटॉमिक को इस सूरत हाल में? अगर ये हो जाता है तो फिर दूसरे मुल्कों पर भी हो गए। अब देखें,
اسرائیل پر एटॉमिक जो बम अगर फेंका जाता है वो महदूद सतह पर भी होता है, जैसे स्मार्ट जो एटॉमिक बम हैं उन पर फेंके जाते हैं। तो बहुत सारे मुल्कों की ख्वाहिश तो है कि इसराइल को नेस्तनाबूद कर दिया जाए, लेकिन उसके ताबकारी असरात दूसरे मुल्कों तक भी जाएंगे। इसी तरह ईरान पे फेंकेंगे तो जो है पाकिस्तान तक उसके असरात आएंगे, तो पाकिस्तान तो कभी अफोर्ड नहीं कर सकता। उसके असरात इराक पर जाएंगे, उसके बाद सऊदी अरब की तरफ जाएंगे, तो ये ना सऊदी अरब भी इसको जो है बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। तो ये मज़ाहमत तो इसमें होगी कि अमेरिका अमली तौर पर इस जंग का हिस्सा ना बने, जिससे ये तीसरी आलमी जंग हो। लेकिन ये तीसरी आलमी जंग जो है बुनियादी तौर पर अब तो मईशत की जंग होगी। ये जंग कुछ दिन और जारी रहेगी। और जहां तक आपने पहले बात की थी कि इसराइली जो प्रेसिडेंट भी हैं और दूसरे नेतन्याहू का जो एक ख्वाहिश है कि अमेरिका को किसी तरह इसके अंदर इन्वॉल्व कर लिया जाए, तो ये पहली कोशिश नहीं है। उसने पहले इराक के अंदर तबाही फैलाने के लिए ये कहा था अमेरिका को इन्वॉल्व करने के लिए कि सद्दाम हुसैन के पास जो है ना एटॉमिक पावर्स हैं, एटम बना चुका है। लेकिन उस वक्त भी आपको आज पता है कि इराक के पास ऐसी कोई कुव्वत नहीं थी, लेकिन वहां भी उस वक्त भी नेतन्याहू ही अमेरिका को कायल करके लेकर आए थे। और उस वक्त ये कह दिया गया था अमेरिकी थिंक टैंक्स ने कि नेतन्याहू जो हैं वो एक वक्त आएगा कि ईरान के अंदर भी अमेरिका को लेकर आएगा, क्योंकि उसकी असल जीत और उसका मकसद इसी के साथ जुड़ा हुआ है। अब ये एक अहम तरीन पॉइंट और है जो सोचने वाला है कि क्या इसराइल के लिए सिर्फ ईरान खतरा है, जिसके दरमियान में कई मुल्क भी हैं और बहुत दूर है, सरहद से सरहद भी नहीं मिलती। तो कोई तो ऐसी वजह है कि इसराइल के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है ईरान की सरजमीन, और यहाँ से उनके मकासद पूरे होते हैं जो एक अपना वो बना चुके हैं ग्रेटर इसराइल का, उनका नक्शा ही यहाँ से पूरा होता है। लेकिन चौधरी शाह नज़ीर साहब, ये जो है इसका जो जुग्राफियाई है ईरान का, ये ऐसा महल वकू है कि सारी सुपर पावरों ने कोशिश की है इस पर कब्जा करने की, तसल्लुत जमाने की, और हर एक ने इसके साथ जंग की, लेकिन ना इस पर फातेह हो सका, ना ही इस पर कब्जा कर सका। सो अब भी एक कोशिश की जा रही है। इसीलिए अपना ईरान के जो है सरबराह उन्होंने कहा है कि जंग तो इसराइल ने शुरू की, लेकिन इसका इख्तिताम हम करेंगे। एक तरफ तो वो ये कह रहे हैं, दूसरी तरफ वो ये कह रहे हैं कि इसराइल अगर बंद कर देता है झारियाना, अपने जो अज़ाइम पूरे कर रहा है वो बंद कर देता है, तो हम भी बंद कर देंगे, हम भी उसकी जवाबी कार्रवाई नहीं करेंगे। ये क्या जो है वो दो बयानात में ये कैसा है कि ये जंग जारी भी है और इसको ख़त्म करने की भी बात हो रही है? देखिए, ईरान का अगर देखा जाए तो ईरान के अंदर जो शहादतें हुई हैं, ये तारीख का बहुत बड़ा वाक़या है कि किसी मुल्क की जो अस्करी क़यादत जो है और जो साइंसदान, एटमी साइंसदान है, वो सारे के सारे टारगेट करके उन्होंने शहीद किए हैं। बल्कि इसराइल जो है वो तो खामनेई तक पहुंचना चाह रहा था, उनकी जो मजहबी क़यादत है उसके खिलाफ भी वो ऐसे ही अटैक करना चाहता था। लेकिन यहाँ तक अगर हम अपनी मुख्तलिफ चैनल्स को देखते हैं, अमेरिकन की जो रिपोर्ट्स को देखते हैं, उसके मुताबिक एक बात तो ये समझ आती है कि अमेरिका खुद नहीं चाहता, उसने इसराइल को मना भी किया कि ईरान के अंदर खामनेई के खिलाफ जो आपने अटैक है ना वो नहीं करने, ठीक, उन आपने एलिमिनेट नहीं करना। तो इसके पीछे कई तरह की चीजें अब नजर आती हैं। ये जान के कि शतरंज की तरफ फैली हुई है। अब ईरान के अंदर सुर्ख परचम जो है वो लहराया जा रहा है, पहले लहराया जाता रहा, अब भी ईरान जो है अपना बदला लिए बगैर जब तक इसराइल की बड़ी क़यादत में से कुछ बड़े टारगेट अचीव नहीं करेगा, जो मेरा जो ख्याल है वो जब तक ये उनके कुछ बड़े बड़े टारगेट जो शख्सियात के हैं वो पूरे नहीं करेगा, उनको नहीं मारेगा, ईरान जो है वो ईरान आराम से नहीं बैठेगा। उसकी वजह यह है कि उसकी अपनी सर्वाइवल इस्लामी दुनिया के अंदर भी है, मगर भी दुनिया के पास भी है कि इसराइल आया, वो मार के चला गया, आपने चंद मिसाइल कुछ छोड़े, उसके बाद वहाँ पर उनकी आबादियों को आपने निशाना बनाया, तो आबादियों को आपको भी निशाना बनाया। लेकिन जो बड़ी अचीवमेंट उन्होंने की कि वहाँ उन्होंने ईरान के एटॉमिक के जो सेंटर्स थे उनको निशाना बनाया, उनकी अस्करी क़यादत को निशाना बनाया। तो इसके बदले में ईरान ने क्या किया, ईरान के खून को समझने की कोशिश, उसके डीएनए को समझने की कोशिश करें। ईरान आराम से नहीं बैठेगा। ईरान ने पहले कह दिया था अमेरिका आया तो ये जंग जो है अमेरिका तक जाएगी। तो ये अब जंग के जो मेथड है ना वो मुख्तलिफ हो चुके हैं। अब जो पुराने जमानों की हम मिसालें देते हैं, लेकिन ये टेक्नोलॉजी का दौर है जिसके अंदर जंगें जो हैं टेक्नोलॉजी की बुनियादों पर लड़ी जाएंगी और टेक्नोलॉजी इसमें मदद करेगी। जिसके पास ज्यादा
قوت ہوگی وہ زیادہ برتری حاصل کر پائے گا. اب دیکھیں اسرائیلی تو بینکرز کے نیچے سارے کے سارے چھپ جاتے ہیں اور انہوں نے، لیکن ہمارے جو ایران کے جو بہن بھائی ہیں، ہمارے بزرگ ہیں، جو بچے ہیں ہمارے، وہ تو سینہ تان کر سڑکوں پر آ جاتے ہیں. یہ ایک جذبہ ہے. اس جذبے کے باوجود اور اس ٹیکنالوجی کے باوجود جو ہے ایران کسی صورت اب پیچھے نہیں ہٹنے کو، مجھے نہیں لگتا کہ وہ فوری ہٹ جائے گا. وہ جب تک پورا بدلہ نہیں لے گا نا، وہ اب آرام سے نہیں بیٹھے گا. اور اس صورتحال میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے تب کیا کرے گا امریکہ. اب امریکہ جو ہے اس وقت انوالو ہوگا جب ایران جو ہے وہ کسی صورت میں امریکہ کے کسی براہ راست اڈے کو نشانہ بنائے گا جو اس کے آس پاس بیٹھے ہوئے ہیں. اور مجھے نہیں لگتا کہ ایران جو ہے یہ ایسی غلطی کرے گا کہ دوسرے ملکوں میں جہاں جہاں اس کے اڈے ہیں اور یہ سمجھتے ہوئے کہ یہ سرپرست ہے اسرائیل کا تو اس کو ٹارگٹ بنائے گا. ایران مجھے لگتا ہے کہ ایسی غلطی نہیں کرے گا. وہ امریکہ کو براہ راست نہیں لے کر آئے گا جب تک امریکہ کے براہ راست کسی اڈے پر ایران جو ہے اٹیک نہیں کرتا. اچھا شاہ نذیر چوہی صاحب، یہ آج ہی جو ایرانی قیادت نے اعلان کیا ہے کہ آپ سکرین دیکھتے رہیں، آپ کو ایک نیا سرپرائز ملے گا. ایران کیا سرپرائز دینے جا رہا ہے؟ ایران تو دیکھیں انتقام اور بدلے کا اعلان کر چکا ہے اور ایسا بہت کم ہوتا ہے. ہم نے کبھی سنا تھا کہ ایسے جاپانی جو تھے وہ اس طرح کے اعلان کرتے ہیں، افغانی اس طرح کے اعلان کرتے رہے ہیں کہ انتقام کو پورا کرنے کی ان کے اندر. اور یہ ڈنگیا نے بھی اس علاقے کا آپ دیکھیں نا ذرا، جی بالکل، یہ تو یہ کریں گے. اب وہ بڑا سرپرائز ہے تو قبل از وقت کوئی بات کرنا جو ہے وہ ہمارے لیے ممکن نہیں. کیا ہو سکتا ہے؟ وہ اٹامک پاورز ہے، ایٹم کا دھماکہ کر دے گا، یہ اپنی کر دے گا. کہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ اسرائیل کے اوپر جا کے فوری طور پر جا کے ایٹم بم جو ہے وہ گرا دے. مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کبھی ہو. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا انڈیا کے جو چینلز کے اوپر بہت ساری خبریں چل رہی ہیں کہ انہوں نے کہا کہ جی ایرانی قیادت نے کہا ہے کہ اگر اسرائیل نے ہم پر ایٹم پھینک دیا تو ہم کو نیستہ نابود کیا تو ہمارا بدلہ پاکستان لے گا، کیونکہ پاکستان نے ہم سے وعدہ کر دیا. اور انڈین میڈیا جو ہے وہ اس بات کو اٹھا کے بیٹھا ہوا ہے. اور پاکستان کا جو ایٹم بم ہے، ہم ایک ذمہ دار ملک ہیں، ٹھیک ہے، ہماری محبتیں، ہمارا اخلاق، ہماری ان کے ساتھ بہت، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں ایران کے ساتھ، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. انڈیا کے میڈیا کا جھوٹ تو شاہ نذیر چوہی صاحب ہم پاک بھارت جنگ میں دیکھ چکے ہیں. اس نے تو یہاں لاہور اور کراچی اور کشمیر سے لے کے پتہ نہیں کہاں کہاں اسلام آباد تک فتح کر لیا تھا. تو وہ تو جھوٹ جب بولتا ہے تو بالکل آئینے کے ہٹ کے بولتا ہے. دیکھیں شاہ صاحب میری بات سنیں، وہ بولتا ہے لیکن ہمارے ادھر شیر بھی بہت سارے گرجتے ہیں. جی خواجہ آصف صاحب نے ایک جو ایوان میں کھڑے ہو کر جس طریقے سے اسرائیل کے بارے میں اپنا موقف دیا ہے، وہاں سے وہ چیزیں ساری اخذ کر سکتے ہیں. اس سے پہلے ڈاکٹر قدیر خان صاحب بھی تو یہ کہا کرتے تھے مجھے اجازت دیں، میرے پاس جو اتنی پاور ہے کہ یہاں سے میں میزائل چلاؤں گا تو اسرائیل کو تباہ کر دوں گا. تو یہ چیزیں جو ہمارے پاکستانیوں کو پتہ ہے، ہمارے ایمان کے ساتھ یہ چیزیں جڑی ہوئی ہیں، ہماری قومی کاز کے ساتھ یہ چیزیں جڑی ہوئی ہیں کہ اگر اسرائیل جو ہے وہ باز نہ آیا اور امت مسلمان کے خلاف اس کے جو جنگی عزائم میں بڑھتے چلے گئے تو ہم کوئی نہ کوئی جو ان ملکوں کو اخلاقی جو ہے مدد اس طرح سے فراہم کریں گے کہ وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جائیں. ہماری اخلاقی مدد بھی ان اسلامی ملکوں کی جو ہے بہت بڑی تقویت ہوگی. دوسری بات، اسرائیل ہمارے لیے کون سا لاڈلا ہے؟ یہ تو انڈیا کے ساتھ کھڑے ہو کر پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو تباہ کرنے کے لیے لے کر آ گیا تھا. گزشتہ جنگ میں بھی پوری سپورٹ کی ہے. ہاں، تو دوسری یہ ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ پہلے سے ایک ایسا درندہ ہے کہ جس کو ہم نے، پاکستان نے ایک دفعہ پہلے بھی لگام ڈالی تھی، برسوں پہلے کی بات ہے. تو یہ اس کو پتا ہے کہ پاکستانی فائٹرز جو ہیں وہ اسرائیل کے لیے کتنے خطرناک. لیکن شاہ نذیر چوہی صاحب اس دفعہ تو ایران نے بھی جو ہے وہ اس کا غرور توڑا ہے. غرور ابھی توڑنے کی ضرورت ہے جی. ہم ایک آئرن کے خول میں بیٹھے ہیں اور ہمارے تک نہ کوئی میزائل پہنچ سکتا ہے، نہ ہمیں کوئی ہٹ کر سکتا ہے، لیکن اس کو پتہ لگ گیا ہے کہ میزائل ہیں وہ پہنچتے ہیں اور کیسے پہنچتے ہیں وہ ایرانی قوم نے انہیں بتایا ہے. لیکن ہم یہاں پہ ایک طرف تو پاکستان جو ہے وہ پاک بھارت جو ہے جارحیت میں الجھا ہوا ہے، ابھی تک جو ہے وہ معاملات حل نہیں ہوا. دوسری جانب جو ہے یہ جنگ اسرائیل اور یہ شروع ہو گئی ہے. پاکستان کا آخری اس میں یہ سوال
کہ پاکستان کیا کردار ادا کر سکتا ہے اور پاکستان کو کیا کردار ادا کرنا چاہیے؟ پاکستان جی دیکھیں جی، جنگ کو رکوانے کی پوری کوشش کرے گا، امریکہ سے بھی بات کرے گا، دوسرے اسلامی ملکوں کے ساتھ بھی بات کرے گا. آپ دیکھیں سعودی عرب اور پاکستان کا موقف ایک ہے، تو اس کو اس تناظر میں دیکھنا چاہیے کہ دونوں ملک اس وقت کیا کام کریں، کیونکہ آنے والے وقت میں اگر یہ جنگ لمبی ہو جاتی ہے تو بہت زیادہ مہنگائی کی اور غربت کی جو ہے نا ایک لکیر اس پورے خطے میں پیدا ہوگی. اگر ایران نے جب یہ دیکھ لیا کہ اسرائیل اور اس کے علاوہ کئی اور ملک اس کے ساتھ کھڑے ہیں، تو وہ جو ہے ہمارا جو سمندری راستے ہیں تیل کے، وہ ان کو بند کرنے کی کوشش بھی کرے گا، جس کے نتیجے میں یہ پیٹرول ابھی ہم جو 260 کا یا 265 کا لے کر بہت زیادہ پریشان ہیں، تو یہ تو 1000 روپے لیٹر تک چلا جائے گا. تو یہ حالات، یہ بڑے سنگین حالات ہیں. پیٹرول بڑھتا ہے، قیمتیں بڑھتی ہیں، تو بجلی بھی مہنگی ہوتی ہے. بجلی تو خیر پہلے بہت مہنگی ہے، اور یہ روٹی جو ہے ابھی جو 15 روپے کی ایک روٹی ہے، یہ آپ کو ملنی ہے 100 روپے کی روٹی ملے گی پھر پاکستان میں. تو ان حالات کو، اس جو صورتحال کو سمجھنے کے لیے ہمارے جتنے بھی قائدین ہیں، ہماری سلامتی کے ادارے جو ہیں، وہ اس پر بڑا غور کر رہے ہیں کہ ایران کے ساتھ اسرائیل کی جنگ کوئی چھوٹی سی جنگ نہیں ہے. آپ دیکھ لیں عراق کے ساتھ بھی جب جنگ ہوتی تھی تو اس کے حالات کتنے زیادہ پاکستان میں خراب ہو جاتے تھے، متاثر ہوتے ہیں. لیکن یہ اب ہم نئے دور میں زندہ ہیں، سائبر دنیا میں زندہ ہیں. ہمارے ہاں ہمارے اداروں کے اندر الحمدللہ اتنی قوت، اتنی جرت، اتنی ہمت اور اتنی ذہانت اور اتنی استطاعت موجود ہے کہ ہم جو ہے اس کو بڑے طریقے سے ٹیکل کریں گے. اور انشاءاللہ تعالی جو اس وقت پوری دنیا کی جو سیاسی بساط ہے، پاکستان اس میں بڑے اچھے طریقے سے اپنے جو مہرے جو ہے نا وہ بھی بڑے اچھے طریقے سے استعمال کر رہا ہے، اور ایران کو پاکستان تنہا نہیں چھوڑے گا. اب یہ ایران کو ایرانیوں کو پتہ ہے کہ پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہے. آپ نے دیکھا ان کی اسمبلی کے اندر پاکستان کے حق میں 5-7 منٹ تک نعرے لگتے رہے ہیں. جی بالکل، تو ایسے بات تو نہیں ہو گئی نا. جی تو یہ چیزیں جو ہے بڑی سمجھنے والی ہے. پاکستان ان کی وہم سے زیادہ بہت آگے جا چکا ہے اپنی ٹیکنالوجی میں، خاص طور پر اٹامک ٹیکنالوجی میں بہت آگے. ہمارے ساتھ جو پنگا بازی کرنے کی کوشش کرے گا اس کو بہت مہنگا پڑے گا. اچھا شاہد علی چوہدری صاحب، میں آپ کی آمد کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، آپ جہاں صحافت میں ایک نام ہے وہاں آپ کا روحانی علم میں بھی ایک مقام ہے، میں آپ سے پوچھنا یہ چاہوں گا کہ کیا آپ کچھ چند ایسی پیش گوئیاں کر سکتے ہیں یا آپ کے روحانی علم کے مطابق کہ کیا آپ دنیا میں دیکھتے ہیں ان فیوچر مستقبل 2025 کا، اور پاکستان کا مستقبل اس میں کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی، اس میں میں کوئی روحانی پیشوا تو ہوں نہیں، میں تو سیاسی جتنے بھی ہے، آپ نے جو میرا ایک صحافتی جو حوالہ ہے اس کے حوالے سے، باقی جو صوفیزم کے ساتھ تعلق ہے اس کی بنیاد پر میں یہ میرے ایمان کا ایک حصہ ہے. میں آج تک پاکستان کے کسی قسم کے بھی حالات سے پریشان نہیں ہوا. اس پر چاہے مجھے لوگ گالیاں دے لیں یا تنقید کر لیں، اس لیے مجھے پتا ہے کہ پاکستان نے آگے جانا ہے. ہم نے سائیکل کا دور دیکھا ہوا ہے نا، ہمیں پتا ہے کہ اب ہم سائبر کے دور میں ہیں. تو سائیکل سے سائبر تک جانے کا سفر جو ہے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. پاکستان ترقی کی بہت زیادہ منازل طے کر چکا ہے. آپ کو پتا ہے ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب کی میں نے بایوگرافی لکھی تھی، اور ان کے ساتھ بیٹھ کے ساری چیزوں کو ہم نے مطالعہ کیا تھا. اور پھر بہت سارے ایسی اور چیزیں بھی ہیں جو اس وقت مناسب نہیں ہے بات کرنا. جو میرا جو کہنا ہے، پاکستان جو ہے اپنے خطے میں تو ٹائیگر بنے گا، اور وہ وقت 2025 سے شروع ہو چکا ہے. میں نے اکتوبر 2024 میں کچھ دوستوں سے، کچھ بزنس مینوں سے یہ بات کہی تھی کہ اگلا سال یعنی 2025 جو ہے وہ بالکل تبدیل ہو جائے گا. پاکستان پوری دنیا میں نمایاں ہوگا، حالات یکسر بدلیں گے، اور پھر پاکستان کے فیصلوں کو دنیا جو ہے پذیرائی دے گی. اور الحمدللہ وہ چیزیں آنے والے وقت میں پاکستان جو ہے بہت بڑی قوت بنے گا. ہاں مہنگائی بھی آئے گی، تکالیف بھی ہوں گی. اب ہم ایک نئے دور میں جا رہے ہیں شاہد صاحب، ہم نئے دور میں جا رہے ہیں. ابھی ہم نے گرین پاسپورٹ کو بڑی عزت دلوانی ہے، جس کا مرحلہ شروع ہو چکا ہے. ایک بڑا ذمہ داری کا جو ہے نا اب دور آ چکا ہے ہمارے اوپر. آپ اس کے پہلو بہت سارے ہیں، سیاسی بھی ہو سکتے ہیں، عسکری بھی ہو سکتے ہیں، معاشی بھی ہو سکتے ہیں، سماجی بھی ہو سکتے ہیں. اب آپ چھوٹی چھوٹی مثالوں کو آپ دیکھیں کہ پاکستان کہاں جا رہا ہے. پنجاب کے اندر بہت بڑی تبدیلیاں آ رہی ہیں، جو کام ہوتے نظر آ رہے ہیں. ابھی کچھ ایسے نئے ایکٹ بنے ہیں، نئی فورسز اب آ رہی ہیں، جیسے پیرا فورس آ رہی ہے، اور اسی طرح گنڈا ایکٹ بنے ہیں پاکستان میں. اب یہ ہے کہ پاکستان کے اندر سے آپ نے برائی بھی ختم کرنی ہے،
اور احساس ذمہ داری بھی پیدا کرنا ہے. آپ نے شہریوں کو شریف بھی بنانا ہے، جس کا آپ اور ہم سارے کے سارے تقاضا کرتے رہے ہیں. جگہ جگہ فراڈیاں بیٹھے ہوئے ہیں، قبضہ گروپ بیٹھے ہوئے ہیں، ریپ کرنے والے، گھروں سے نکلنے والی بچیاں جو ہیں وہ محفوظ نہیں ہیں. تو یہ سارا کچھ بدلنے والا ہے. اوپر سے بڑے سخت فیصلے آ رہے ہیں، بڑے سخت آرڈر آ رہے ہیں کہ ان چیزوں کو ہم نے جو ہے ان کی حوصلہ افزائی نہیں کرنی، تو حالات بدلنے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ نظام کی بھی تبدیلی ہونے والی ہے؟ کوئی نظام نہیں بدلے گا جی، نظام اچھا سارے کا سارا اسی طرح رہا ہے. یہ نظام جو ہے یہ بہتر نہیں ہے، اسی طرح کا نظام ہے، اور اس کے اندر آپ کو سارا کچھ نظر نہیں آ گیا کہ کس طریقے سے چیزوں کو کنٹرول کیا گیا ہے. تو نیا نظام کہاں سے؟ لیکن خلافت تو یہاں مجھے نہیں لگتا کہ کبھی یہاں پر آئے گی کہ خلافت کا نظام آئے گا، یہ صدارتی نظام آ جائے گا. ضرورت ہی نہیں ہے. اب یہ پریکٹس ہوگی، یہ اسی طرح نظام آنا ہے، سیاسی جمہوری نظام ہے جو ہمارا اسی طرح چلتا رہے گا. لیکن تبدیلی ہے بس اس میں تھوڑا سا جو یہاں پر میں آپ کی اسی پلیٹ فارم سے بات کروں گا کہ حکومت جو ہے، ادارے جو ہیں، وہ تھوڑا سا میڈیا پر بھروسہ کریں، ان کی تربیت کے لیے اور ان کے ساتھ کمیونیکیشن کرنے کے لیے ایسے پلیٹ فارم بنائیں جہاں سے ہر ادارے کے لوگوں کو بلایا جائے، ان کے ساتھ اپنے پروجیکٹ جو ہیں، قومی کاز جن کے ساتھ جڑی ہو وہ ڈسکس کیا کریں، تاکہ میڈیا کے اندر بھی اعتماد آئے اور مل کر یہ چلیں. ابھی یہ جو جنگ ہم نے انڈیا سے جیتی ہے، اب خود ساری وہ قوتیں کہہ رہی ہیں کہ یہ میڈیا کی مدد سے ہم نے یہ جنگ جیتی ہے. تو میڈیا کا یہ کردار ہے، اس کو تسلیم اگر آپ کر رہے ہیں تو اس کی ترقی کے لیے بھی جو ہے مدد فرمائیں، تاکہ میڈیا جو ہے پوری نظام کے اندر اپنا ایک مثبت جو ہے نا رول ادا کرے. اور اس کی بہت ضرورت ہے. امریکہ ہو، چائنا ہو، رشیا ہو، دنیا کی کوئی بڑی سے بڑی طاقت بھی اب میڈیا کا ساتھ لیے بغیر، اس کی مدد کے بغیر نہیں جی سکتی. اگر آپ کہتے ہیں کہ میڈیا کو آپ نے اپنے بغل بچہ بنا کے سارا کچھ کرنا ہے، تو آنے والے دور میں لوگوں کو یہ بات بھی سمجھ آ جائے گی کہ آپ جو بول رہے ہیں، جو آپ دکھا رہے ہیں، وہ آپ کا نقطہ نظر ہے، عوام کا کوئی نقطہ نظر نہیں ہے. تو عوام کے نقطہ نظر کو سامنے رکھنے کے لیے ہی میڈیا جو ہے وہ ہوتا ہے، تاکہ آپ کے اندر توازن قائم رہے، آپ کے ملک کے اندر جمہوریت بھی رہے، اور آپ کے اندر جو ہے فلاحی جو نظام کو پیدا کرنے کی جو استطاعت جو ہے وہ بھی بڑھے، کرپشن کسی ختم ہو، میرٹ کو آپ اوپر لے کر آئیں. تو یہ ساری چیزیں کرنے کے لیے ضروری ہے کہ میڈیا کو آزاد رکھا جائے، لیکن ذمہ دار بنانے کے لیے حکومت کو اس کو اپنے پیج پر دینا پڑے گا. بہت شکریہ جی. شاہ نذیر چوہدری صاحب نے بڑے خوبصورت خیالات کا اظہار کرتے ہوئے امید کی کرن جگائی ہے، اور ہمیں اس امید کی کرن کے ساتھ ہی جینا ہے، اور اس امید کی کرن کے ساتھ ہی آگے بڑھنا ہے کہ ہم ایک نئے دور میں داخل ہو رہے ہیں، اور ہم نے نئے دور کے تقاضوں کے مطابق جو ہے ہم نے قدم آگے بڑھانا ہے اور ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں شامل ہونا ہے. اس کے ساتھ ہی ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اپنے میزبان شاہ ندیم احمد کو اجازت دیجیے. آپ کا، ہمارا، ہم سب کا اللہ نگہبان.